Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am speaking homeo and healer Dr. Aisha Nasir. अपने चैनल समदा हीलिंग अवेयरनेस विद होम्यो नॉलेज के साथ एक नया टॉपिक लेकर हम एपिसोड कर रहे हैं एंग्ज़ाइटी की। मेरा फर्स्ट जो पार्ट था एंग्ज़ाइटी का कि गुड एंग्ज़ाइटी क्या होती है या फ्रेंडशिप करें गुड एंग्ज़ाइटी से, उसका मैं थोड़ा सा आपके साथ रिव्यू शेयर करूँगी ताकि एक तसलसल हमारा कायम रह सके। जो गुड एंग्ज़ाइटी है या नॉर्मल एंग्ज़ाइटी है वो क्या होती है? वो ये होती है कि इम्तिहान पेपर हैं हमारे, और जैसे जैसे पेपर करीब आ रहे हैं तो एंग्ज़ाइटी लेवल बढ़ने से हमारी जो है वो परफॉर्मेंस वो और अच्छी होती चली जा रही है। हमने पेपर की तैयारी और स्पीड से करना शुरू कर दी है या पेपर की तैयारी में और तेज़ी ले आए हैं। तो ये क्या है? गुड एंग्ज़ाइटी। हमने एंग्ज़ाइटी ली, हमारे माइंड ने एंग्ज़ाइटी ली और हमारे बॉडी ने उसके रिस्पॉन्स में एक गुड परफॉर्मेंस देना शुरू कर दी। ठीक है, इस तक तो हो गया गुड एंग्ज़ाइटी। अब हम बात करते हैं बैड एंग्ज़ाइटी, क्योंकि मैंने आपके साथ शेयर किया था कि 2 टाइप्स ऑफ एंग्ज़ाइटी होते हैं स्टार्ट में। ठीक है, एक गुड एंग्ज़ाइटी और एक बैड एंग्ज़ाइटी। हम इसको ये भी कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव एंग्ज़ाइटी और एक नेगेटिव एंग्ज़ाइटी। अब हम नेगेटिव एंग्ज़ाइटी के बारे में बात करते हैं या जो है बैड एंग्ज़ाइटी के बारे में बात करते हैं। उसमें ये होता है कि बाज़ औक़ात ये होता है कि इम्तिहान या पेपर करीब आते हैं तो स्ट्रेस लेवल बढ़ता है और एंग्ज़ाइटी रिस्पॉन्स इस कदर बढ़ जाता है कि एंग्ज़ाइटी की अपनी अलामात नज़र आना शुरू हो जाती हैं और बॉडी पर जो एंग्ज़ाइटी की अलामात नज़र आ रही होती हैं सारा ध्यान बेसिक फ़ोकस बन जाती हैं, वो अलामात बेसिक फ़ोकस बन जाती हैं और जिसकी वजह से एंग्ज़ाइटी है यानी इम्तिहान उससे ध्यान हट जाता है या उसकी तरफ ध्यान कम हो जाता है। एग्ज़ाम की तैयारी की परफॉर्मेंस नीचे आना शुरू हो जाती है। आहिस्ता आहिस्ता एंग्ज़ाइटी बढ़ने की वजह से परफॉर्मेंस कम होना शुरू हो जाती है। जब ऐसा फ़ेज़ आता है, आपको याद नहीं हो रहा होता, आप याद करना चाहते हो, आपको याद करना बहुत मुश्किल लगता है और स्ट्रेस लेवल बढ़ता जाता है। आप चाहते हो कि मैं 3 चैप्टर आज कर लूँ, लेकिन ऐसा होता है कि आधा चैप्टर भी ठीक तरीके से आप कंप्लीट नहीं कर पाते और स्ट्रेस लेते चले जाते हैं कि क्या होगा, मैं तो पढ़ भी नहीं सक रहा, कैसे पढ़ूं। तो फिर क्या हुआ? स्ट्रेस लेवल बढ़ गया, परफॉर्मेंस कम हो गई। ऐसे फेज़ को हम कहते हैं एंग्ज़ाइटी डिसऑर्डर, यानी यहाँ से एंग्ज़ाइटी डिसऑर्डर शुरू हो जाता है। याद रखें कि जब इंसान नेचर और बैलेंस से दूर होता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता प्रॉब्लम्स और बीमारियों का शिकार होता चला जाता है। जब एंग्ज़ाइटी की सिम्टम्स इतने बढ़ जाएं, ठीक है ना, जब एंग्ज़ाइटी की सिम्टम्स इतनी बढ़ जाएं कि आपकी डेली रूटीन जो है वो मुतासिर होने लगे, डे बाय डे आपकी परफॉर्मेंस जो है वो कम होती चली जाए, आप ठीक तरीके से परफॉर्म ही ना कर पाएँ, तो इस स्टेज से ये एंग्ज़ाइटी डिसऑर्डर स्टार्ट हो जाता है। अब ये है कि एंग्ज़ाइटी की जो है वो टाइप्स हैं। उसमें जर्नलाइज्ड एंग्ज़ाइटी डिसऑर्डर आ जाता है। फ़ोबिया, स्पेसिफ़िक किस्म के लोगों को फ़ोबिया होते हैं। क्लस्टर फ़ोबिया होता है, एग्ज़ाम का फ़ोबिया होता है, हाइट फ़ोबिया होता है, क्राउड फ़ोबिया होता है, लोग क्या कहेंगे सबसे बड़ा फ़ोबिया हमें मार रहा है ये। और जो है इसके अलावा जो है वो अंधेरे का खौफ होता है, हजूम का क्लस्टर फ़ोबिया होता है, और इसके अलावा चोर का खौफ होता है। एक अनजाना सा खौफ होता है, कुछ होता नहीं है लेकिन एक अनजाना सा खौफ होता है। ठीक है, अब इसके अलावा पैनिक अटैक्स होते हैं। और अब जो है वो इन तमाम एंग्ज़ाइटीज़ के पीछे जो होती हैं वो कॉजेज़ होती हैं। कॉज जो होते हैं ना वो समझे कि किसी भी बीमारी के में ना बैकबोन की हैसियत रखते हैं।
کاز میں ہمارے پاس جینیٹک آ جاتا ہے، یعنی کہ ماں بھی اسی طرح انگزائٹی کی پیشنٹ تھی، اور آگے بچی بھی اسی طرح انگزائٹی کی پیشنٹ بن گئی ہے۔ انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں، ماحول ایسا مل گیا ہے، اسٹریس کا ماحول، ہم ان باتوں پہ غور نہیں کرتے لیکن ہمیں کرنا چاہیے۔ سائیکلوجیکل فیکٹرز ہو جاتے ہیں، اچھا بیہیویئر فیکٹرز ہیں، اس میں کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے زندگی میں، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کوئی ٹراما گزر جاتا ہے، اسٹریس اس میں ایک بہت بڑا فیکٹر ہے، اور گریف ایک بہت بڑا فیکٹر ہے، اور اس کے علاوہ سیکچول ہراسمنٹ کے بعد بھی انگزائٹی اٹیک سٹارٹ ہو رہے ہیں، اور میں نے بہت سی پیشنٹس بچیاں ایسی اٹینڈ کی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ اب جو ہیں، اس کے علاوہ انگزائٹی کی علامات انگزائٹی کو خود بڑھا رہی ہوتی ہیں، جیسے کہ فیئر آف ڈیتھ ہو گیا، کہ ابھی میں مر جاؤں گی، ابھی مجھے ہارٹ اٹیک ہو جائے گا، اور ایک بار انگزائٹی اٹیک ہونے کے بعد دوبارہ ہونے کا خوف، ٹھیک ہے نا، کہ مجھے دوبارہ اب انگزائٹی اٹیک پتہ نہیں کب ہو جائے، کل مجھے 12 بجے کلاس روم میں بیٹھے ہوئے ہوا تھا انگزائٹی اٹیک، اور یہ نہ دوبارہ مجھے اسی ٹائم پر ہو جائے، وہاں پر سارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، ٹیچرز ہوتے ہیں، وہ کیا کہیں گے، اور اگر مجھے کل ہوا ہے تو آج بھی ہوگا، اس طرح کا فیئر۔ اب یہ ہے کہ انگزائٹی میں 2 ٹائپس آف سمٹمز آپ کے سامنے آئیں گے انگزائٹی اٹیک میں، ٹھیک ہے۔ فزیکل سمٹمز ہیں اور سائیکلوجیکل سمٹمز ہیں۔ سر سے جو فزیکل سمٹمز ہیں وہ سر سے لے کے پاؤں تک آپ کو نظر آ سکتی ہیں۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہیڈیک ہوتا ہے، بلر ویژن ہوتا ہے، منہ کا خشک ہونا ہوتا ہے، ورٹیگو، سانس کا بند ہوتے ہوئے محسوس ہونا، سانس مشکل سے آنا گلے میں، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گلے میں کوئی چیز اٹک گئی ہے، لیمف سا اٹک گیا ہے، چیسٹ پین ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، اس پہ ٹھنڈے پسینے آتے ہیں، کپ کپاہٹ سی محسوس ہونے لگتی ہے، بار بار پیشاب کا آنا، ہارٹ بیٹ کا تیز آنا، اس کے پیچھے کوئی بھی جسمانی وجہ نہیں ہوتی، کوئی فزیکل ایشو نہیں ہوتا۔ اب سائیکلوجیکل سمٹمز ہمیں کیا ملیں گی؟ ایک خوف ہوتا ہے کہ کچھ ہو جائے گا، کنسنٹریشن پاور جو ہوتی ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے۔ انوائرمنٹل کازز اس میں بہت زیادہ جو ہے اہمیت رکھتی ہیں۔ میرے پاس بہت سے انگزائٹی ڈس آرڈر کی بچیاں آئی ہیں جن کے پیچھے ہمارے پاس انوائرمنٹل کازز آ رہی ہیں، اور جو ہے سیکچول ہراسمنٹ کی کازز بہت زیادہ آ رہی ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ پہلے تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ انگزائٹی کیا ہے، اور پھر بیڈ انگزائٹی کیا ہے، اس کے بارے میں علم ہونا چاہیے، اور پھر اس کا ٹریٹمنٹ اور مینجمنٹ ہم نے کیسے کرنی ہے، کیونکہ ہم ان باتوں کو ڈسکس نہیں کرتے، اسپیشلی جب بچیوں کو کوئی پرابلم ہو جاتی ہے ہم اس کو ڈسکس نہیں کرتے۔ اس کا بہترین ٹریٹمنٹ الحمدللہ ہم کر رہے ہیں سمدھا ہیلنگ انرجی، تھرو دا سمدھا ہیلنگ انرجی سے، میڈیٹیشن سے، بریتھ تھیراپی سے، مرر تھیراپی سے، ڈفرینٹ قسم کی تھیراپیز ہوتی ہیں، اور سمدھا ہیلنگ انرجی خود ایک جو ہے ہائی فریکوینسی انرجی پاور ہے، اور الحمدللہ یہ صرف ٹریٹمنٹ کی حد تک نہیں ہے بلکہ یہ آپ کی سوچ کو اور آپ کی زندگی کو بدلنے والی انرجی ہے، اور ہزاروں لوگ، لاکھوں لوگ اس سے مستفید ہو چکے ہیں اور ہو رہے ہیں۔ اس لیے آپ بھی سمدھا ہیلنگ انرجی سے انگزائٹی ڈس آرڈرز کا یا کوئی بھی آپ کو سائیکلوجیکل پرابلم ہے اس کے لیے کانٹیکٹ کریں۔ میرا کلینک ہے فار ایور ہومیو کلینک وتھ سمدھا ہیلنگ سینٹر۔ میرا کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ شو ہو جائے گا۔ اس کے بعد ویڈیو کے بعد آپ ضرور آئیں، میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ایک گڈ اور ہیلدی نالج دوسروں تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔